वालेकुम नाज़रीन, आपको बहुत एमरजेंसी में कुछ हक़ाइक़ से आगाह करने जा रहा हूँ। मैं इस वक्त इस पोजीशन में नहीं हूँ कि आपसे लंबी बात कर सकूँ। सिर्फ मैंने आपसे ये बताना है कि आपको इल्म है ना, कुछ पिछले 3 माह से हमारे मुल्क में बहुत अजीब व गरीब तरह की अफरा तफरी जो है वो फैली हुई है। ये असल में फैली हुई अफरा तफरी नहीं है, ये अफरा तफरी यहाँ पे फैलाई जा रही थी। मैं इसका सिलसिला शुरू करता हूँ। बाकायदा इसका आगाज़ जो है मौलाना फजलुर रहमान के धरने से हुआ। इस धरने में ABC जो भी प्लान हुए, जो कुछ भी हुआ, लेकिन एक बात आपको माननी पड़ेगी कि कुछ ना कुछ ऐसी वजूहात तो थी ना जिस पे मौलाना ने लोगों को इकट्ठा किया। आप ये कहें कि उन्होंने ये ख़त्म नबूवत के मसले पे किया, हम ये कहते हैं कि महंगाई के मसले पे किया, या जिस मसले पे भी किया, बात ये है हुकूमत तो ख़त्म नबूवत के हवाले से कोई गलत काम करने नहीं जा रही, लेकिन आपको पता है कि हर मामले में ख़त्म नबूवत का मसला लाया जाता है। ये अल्लाह आपका भला करे। हमने करतारपुर राहदारी जो है इस पे भी हमने इसको मरज़ई मसले से मुंसलिक कर दिया, हालांकि सिखों का गुरुद्वारा है। इस तरह मौलाना का जलसा, उनकी हंगामा रही, और इसके बाद से मुसलसल उनके दावे के अभी वो 1 महीना, बस अगला महीना, बस अगला महीना, तो आप देखेंगे ये हो रहा है, वो हो रहा है। इसके बाद जो बड़ी बात यहाँ आई हुई एकदम, वो मुल्क के मुख्तलिफ तबकात को एक दूसरे से टकराया गया। इसकी ताज़ा तरीन 3 मिसालें हैं। एक मिसाल तो है तलबा की, जिनमें अचानक एक अजीबो गरीब या इनकलाबी तहरीक फैज़ मेले से शुरू कर दी गई, और जनाब वो बड़े पुराने जो यानी अंग्रेज़ों के दौर के इनकलाबी नगमात थे वो शुरू करवा दिए गए। अभी इस्लामाबाद यूनिवर्सिटी में जो हमारे सराइकी स्टूडेंट फेडरेशन ने हमला करके जमीयत का नौजवान मार दिया, और दूसरी यूनिवर्सिटियों में बहुत बेचैनी पाई जा रही है। दुश्मन को मतवक्को नताइज हासिल नहीं हो रहे थे। ये मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि दुश्मन जो है वो खामोश नहीं बैठा। हम ये समझ रहे हैं कि क्या ये सारे कोई लोकल कार्रवाई हैं। अरे अल्लाह के बंदो, नहीं, इतने पैसे नहीं है किसी के पास यहाँ पे देने के लिए इन बातों को। इस मुल्क की जो बड़ी 2 जमातें हैं, उनके लीडर तो बेचारे अपनी जानें बचाने के लिए जैसे भी समझिए बीमार हैं, जो भी हुए हैं, निकल गए मुल्क से। आज तो अब रज़ादारी साहब को रहाई मिल गई है तो वो भी चले जाएंगे। बात यह है जनाब कि जो ये हालिया वकला और डॉक्टर टकराव है, इस पे ये मुल्क के संजीदा जो हमारे हल्के हैं वो सोच रहे थे कि इसका कोई ना कोई पस मंज़र तो होगा। मैं आपको बताता हूँ इसका पस मंज़र। मेरे एक इंतहाई रिलायबल सोर्स ने मुझे आधा घंटा पहले मुझ तक ये कहानी पहुंचाई है, जिसको मैं आधे घंटे से कोई ढंग की जगह तलाश कर रहा था जहां बैठ के आप तक शेयर कर सकूं। जनाब वाला, पिछले 3 माह से इंटेलिजेंस एक लीड मिलने पर एक पाकिस्तान दुश्मन सफारत खाने पे नज़र रखे हुए थी, जहां उस मुल्क की इंटेलिजेंस की तरबियत याफ्ता एक सफारतकार, जो इससे पहले पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मिडल ईस्ट में खासे कारनामे अंजाम दे चुकी थी, लेकिन चूँकि वह सफारती कवर में काम कर रही थी तो हम उसको कुछ बिगाड़ नहीं सकते थे। उसने उसके ज़रिए पाकिस्तान की एक बड़ी NGO के साथ मिल के, जिसकी पुष्ट पनाही मुल्क की एक सियासी जमात कर रही है, ये सारा खेल रचाया गया। आपको मैं एक बात बता दूं, सियासी जमातों के जो लोग ये दुश्मन इंटेलिजेंस के लिए काम करते हैं, उनका इल्म उनके लीडरों को हरगिज़ नहीं होता। उनको तो प्लांट किया जाता है, इसी दिन के लिए तो प्लांट किया जाता है। बहरहाल किस्सा बड़ा मुख्तसर है जनाब, कि 3 माह से ये लोग एक लीड पे काम कर रहे थे। परसों ये ऑपरेशन कामयाबी से अपने अंजाम को पहुंच गया है। इस्लामाबाद की एक कोठी में छापा मार के एक सफारतकार खातून, 2 पाकिस्तान की मुअज़्ज़ज़ NGOs की ख़वातीन और 5 सियासी जमातों के B क्लास वर्कर
جن کا شاید آپ نے نام بھی نہیں سنا ہوگا، یہ گرفتار ہو چکے ہیں۔ سفارتکار قانون کو تو اس ملک کے سفارت خانے نے خاموشی کے ساتھ 2 روز کے بعد ملک بدر کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور اس کی پاکستانی وزارت خارجہ کو جو ہے ضمانت دے دی گئی ہے، کیونکہ وہ یہ نہیں چاہتے کہ اس مرحلے پر کوئی وہ پھڈا ڈالیں۔ وہ خود بھی آج کل عجیب و غریب الجھنوں کا شکار ہیں، اور پاکستان نے اب ان کے گرد اپنا گھیرا بہت تنگ کیا ہوا ہے۔ آج کی DGISPR کی جو پریس کانفرنس ہوئی ہے، اس میں انڈیا کو جو اشارے دیے گئے ہیں، جو میسیج دیا گیا ہے، وہ تو آپ کو سمجھ آ ہی گیا ہوگا۔ تو میں آپ کو یہ بتانے جا رہا ہوں کہ 2 دن پہلے بڑا سکسیسفل آپریشن ہوا ہے۔ وہ جو سفارتکار خاتون تھی، آج میرا خیال شام تک وہ پاکستان سے چلی گئی ہوگی۔ سفارتی حلقے ان کو، محترمہ کو جانتے ہیں، اور ان لوگوں کو بھی جانتے ہیں جو یہاں گرفتار ہوئے ہیں۔ آپ تک جلدی ان کے نام بھی پہنچ جائیں گے۔ اور میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ جو آپ کے ٹیلی فونوں پہ یا جو آپ کے اینڈرائڈ پہ ٹھکا ٹھک آتے ہیں نا، یہ وکیلوں کے خلاف آ رہا ہے، یہ جناب ان کے خلاف آ رہا ہے، ڈاکٹروں کے خلاف میسج آ رہا ہے، ایک ان کی ویڈیو آ گئی، ایک ان کی ویڈیو آ گئی۔ یہ سب 5th جنریشن وار کا ایک خطرناک حملہ ہے۔ اس حملے کے تدارک کے لیے پاکستان کی کاؤنٹر انٹیلیجنس نے یہ شاندار کارنامہ انجام دیا ہے۔ جلدی اگلے 2-4 روز میں، یا شاید کبھی نہیں، کیونکہ انٹیلیجنس کا اپنا کام کرنے کا طریقہ کار ہوتا ہے، یہ سارا آپریشن بے نقاب ہو جائے گا، آپ تک ساری معلومات پہنچ جائیں گی۔ لیکن سب سے پہلے یہ معلومات ہمارے چینل کے ذریعے آپ تک پہنچ رہی ہیں۔ ناظرین، یہ میرا آفیشیل چینل ہے، میں اس پہ جو اطلاعات آپ کو دوں گا، جو بات کروں گا، وہ انشاءاللہ تعالی 100% صحیح ہوگی۔ انسان اپنی فراست میں دھوکہ کھا سکتا ہے، انسان عقل کل نہیں ہے، لیکن جو انفارمیشن ہم تک پہنچے گی وہ 100% صحیح ہوگی۔ میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، دیکھیے 5th جنریشن وار کا نقطۂ عروج کو چھو رہی ہے۔ خدا را کوئی رائے ان ویڈیوز کو دیکھ کے قائم نہ کریں، نہ وکیلوں کو گالیاں دیں، نہ ڈاکٹروں کو گالیاں دیں۔ یہ کام وہ دونوں نہیں کر رہے، ان میں موجود وہ بھتہ خور اور وہ دشمن کے ایجنٹ کر رہے ہیں، جن کو ان کام کی خصوصیت تربیت دی جاتی ہے، اور جو بڑی کامیابی سے یہ آپریشن کر رہے ہیں۔ آئیے مل کر دشمن کی سازش کو ناکام بنائیں۔ اگر آپ پاکستان کی سالمیت میں اپنا حصہ ڈالنے چاہتے ہیں تو آئیے میرے ساتھ شامل ہوں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، آپ میں سبسکرائب کریں، اپنی رائے دیں، اور معاملات پہ نظر رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان پائندہ باد۔